लाखों और करोड़ों दरूदो सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात पर और आपकी आल पर। नजरीन कराम, पंजाब की सरजमीन जिन बासलाहियत बुज़ुर्गों पर हमेशा नाज करती रहेगी, उनमें एक दरख्शंदा बुज़ुर्ग सुल्तानुल आशिकीन हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह हैं। बर्रे सगीर की तहज़ीबी तारीख़, पंजाब की तमद्दुनी रिवायत और इलाका रोही का सकाफ़ती पस मंज़र ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह के तज़किरे के बग़ैर तिश्ना रहेगा कि सूफिया की इस सरज़मीन की शनाख्त ऐसे ही बुज़ुर्गों से कायम है। सूफ़ी सकाफ़त के खदो खाल हुवैदा करने में और एक हसीन रिवायत को तसलसल अता करने में ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद ने अहम किरदार अंजाम दिया। बनज़र ईमान देखा जाए तो मकामी बूदोबाश को मुलकगीर बल्कि आफाक आशना मजहर बनाने में इन्हीं बुज़ुर्गों की मेहनत का बड़ा दखल है। पंजाबी कल्चर का अमूमी मिजाज हमाउस्त के नज़रिया यकीन से इबारत है। हज़रत शेख अकबर मुहय्युद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाह अलैह का नज़रिया वहदतुल वजूद आलम इस्लाम का एक नुमायाँ रुझान रहा है, मगर बर्रे सगीर में इसको इस कदर पजीराई मिली है कि ये मकामी सूफिया का अमूमी मेलान बना। ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ तो इस नज़रिया वजूद को मरकज़ी हैसियत हासिल रही। इससे एक सरमस्ती और जज़ाबियत ने जन्म लिया कि लफ्ज़ लफ्ज़ नहीं रहे, जिंदा तमसाल बन गए। आप ही से ये अलस्ती मस्ती पूरी फ़िज़ा पर मुहित हुई। इरादतों का मरकज़ और अकीदतों का मंबा ये वजूद हर साहिब फ़िक्र को दावत नज़ारा देता है कि रिफ़तों का तसव्वुर भी रिफ़त आशना करता है। ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह ज़िलहज के आखिरी से शंबा 1261 हिजरी में चाचड़ा में पैदा हुए। तारीखी नाम खुर्शीद आलम था, मगर हज़रत फ़रीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह से ख़ानदानी अकीदत ने ग़ुलाम फ़रीद बना दिया। फ़ारूकी नस्ल ने ख़ानदान में हमीयत दीन को इस तरह परवरिश किया कि सदियों से ये घराना तबलीग दीन का मरकज़ बना रहा। वालिद गिरामी ख्वाजा खुदाबख्श रहमतुल्लाह अलैह कोट मिठन में रिहायश पजीर थे, मगर जब सिखों के मजालम हद से बढ़ गए तो तर्क मोलत पर मजबूर हो गए। बिलाखिर ये सादत सकूनत चाचड़ा को हासिल हो गई। ये इलाका रियासत बहावलपुर का हिस्सा था, जहाँ मुसलमान हुक्मरानी तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत थी। 1269 हिजरी में वालिद गिरामी का इंतकाल हुआ तो ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह सिर्फ 8 साल के थे। अगरचे इस उम्र में कुरान मजीद हिफ्ज़ कर चुके थे, मगर तरबियत का एक लंबा सफ़र बाकी था। इस जान का सदमे में आपके बरादर गिरामी ख्वाजा ग़ुलाम फ़खरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने पूरी शफ़क़त से नियाबत की। नहायत मोहब्बत, प्यार और पुरखलूस मेहनत से तालीमी मशागल में रहनुमाई फरमाई। 13 साल की उम्र में ही बरादर गिरामी के हाथ पर बैत की और रूहानी तरबियत के मराहल तय किए। हैरत है कि कोई महरूमी और कोई नारसाई राह न काट सकी, बल्कि हसूल इल्म का सिलसिला बिला इनक़िता जारी रहा। असातिज़ा बुलंद मकाम थे तो तालिब इल्म भी फ़र्ज़ियत इल्म के जज्बे से सरशार था। हदीस, तफसीर, फ़िक़्ह के अलावा तमाम मुरव्वजा अलूम फ़नून में मुकम्मल दस्तरस हासिल की। नवाब सादिक मोहम्मद खान अब्बासी को इसी होनहार पीरज़ादे से मोहब्बत भी थी और मुस्तकबिल की जिम्मेदारियों का एहसास भी था। इसलिए परवरिश के तमाम लम्हात शाही महल सादिकगढ़ में बसर हुए। ये महल आपका ही घर रहा। महल की आसाइशें सच्चे तालिब इल्म को आसूदगियों का असीर ना बना सकीं, बल्कि इन सहूलतों से हसूल इल्म को और महमीज़ लगी। सिर्फ 16 साल के थे कि उलूम मुरव्वजा की तहसील से फ़ारिग हो गए। उलूम ज़ाहिरिया तो दरअसल वो ज़ादे सफ़र होता है जो मंज़िल रूहानियत को पा लेने का वसीला बनता है। ख्वाजा की ज़िंदगी में भी ऐसा ही हुआ। इल्म शरीयत का हिसार बांध कर ये तालिब सादिक राह सलूक पर चल निकला।
برادر گرامی کی رہنمائی حاصل تھی اور تلاش علم کی جستجو بھی جوان تھی، اس لیے راہ گزر کی دشواریاں صد راہ نہ بنیں۔ 1288 ہجری میں سرپرست و رہنما مرشد و ہادی برادر گرامی کا انتقال ہو گیا تو خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ مسند خلافت کے حقدار ٹھہرے۔ پھر 30 سال سے زائد عرصہ اس مسند کی زینت بنے رہے۔ ہزار جذب و شوق کے باوجود شخصیت کا وقار کبھی مجروح نہ ہوا۔ ریاضت، زہد، تقوی کا ایک جہان آباد ہوا۔ متوسلین کی کثرت تھی مگر ہمہ اوست کی فضاؤں میں پرواز کرنے والا مرد حق تربیت کے فریضہ سے کبھی غافل نہ ہوا۔ حج پر جانے کا ارادہ ہوا تو اکیلے سفر مناسب نہ سمجھا، اپنے خرچ پر 100 ساتھیوں کے ساتھ عازم حرمین ہوئے۔ اس سے یہ احساس ابھرتا ہے کہ یہ دانائے راز لوگ کس قدر فیض رساں ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر عبد الغنی لکھتے ہیں کہ آپ کے افکار کا تجزیہ کیا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ آپ کے خیالات پر عہد فراق کا غلبہ ہے، یعنی جس طرح اکابر صوفیہ کہتے ہیں، خواجہ صاحب کا بھی یہی خیال ہے کہ تخلیق سے پہلے جملہ حادث اشیاء ذات احدیت میں پنہاں تھیں۔ اسی نہا خانے سے علیحدگی خواجہ صاحب کے افکار کا محور ہے۔ یہ نظریہ دراصل ابن العربی نے پیش کیا تھا اور رومی نے اسے بڑی شد و مد کے ساتھ اپنی مثنوی میں بیان کیا۔ خواجہ صاحب کی واحد آرزو یہی ہے کہ مراجعت اسی نہا خانہ ازل میں ہو جائے جہاں ہر طرف جلوہ ہی جلوہ ہے۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے ذات واحد کے جلوے سے انہیں فقط گاہے گاہے مناظر فطرت میں دکھائی دیتے ہیں، ان کا انعکاس انہیں اپنی باطن میں بھی دکھائی دیتا ہے، اس لیے وہ کہنے لگتے ہیں: یار دا جلوہ ہر جا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ منزل صرف اس کو حاصل ہوتی ہے جس کے اندر عشق کی سرمستی کوہرام بپا کرتی ہے۔ یہ سوزناکی ایک درد بھی ہے اور دوا بھی۔ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ اس کیفیت عشق کا بار بار ذکر کرتے ہیں اور پکارتے ہیں: شاد باش اے عشق خوش سودائے ماں، اے دوائے جملہ علت ہائے ماں، اے دوائے نخوت و ناموس ماں، اے تو افلاطون و جالی نوس ماں۔ خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے عشقیہ ترانے تو روحی کے باسیوں کے دلوں کی دھڑکن بن گئے ہیں، اس لیے ہر کہیں سے ان کے اشعار کی مہکار محسوس ہوتی ہے۔ ایک کافی کا ایک بند ہے کہ عشق ہے دکھڑے دل دی شادی، عشق ہے رہبر مرشد ہادی، عشق ہے ساڈا پیر جیں کل راز سمجھایا۔ خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان سے مغلیہ تاجداروں کو عقیدت رہی۔ شاہ جہان نے اس خاندان کو 5000 بیگھہ اراضی عطا کی تھی۔ آپ کے دادا قاضی محمد عاقل رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ آخری مغل شہنشاہ بہادر شاہ ظفر کو بڑی عقیدت تھی۔ شاہی قلعہ والوں کا یہ نیاز مندانہ تعلق آپ کے والد ماجد مولانا خدا بخش رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بھی جاری رہا۔ بہادر شاہ ظفر کے پوتے مرزا احمد اختر نے یہ سلسلہ جاری رکھتے ہوئے خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت کی اور آپ کے حالات پر مشتمل ایک کتاب مناقب فریدی 2 جلدوں میں لکھی۔ خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ نے 30 سال سے زائد عرصہ مسند ارشاد کو رونق بخشی۔ بالآخر علم و عمل کا یہ پیکر عظیم چہار شنبہ 7 ربیع الثانی 1319 ہجری بمطابق 1901 عیسوی کو اس جہان فانی سے دار خلد کا راہی ہوا۔ 2 شادیاں تھیں مگر اولاد میں ایک بیٹا اور ایک بیٹی ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان نفوس قدسیہ کے صدقے ہمیں بھی راہ ہدایت پر استقامت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔